वेलकम बैक व्यूवर्स। पिछले लेक्चर में हमने फ़ॉन्ट मेन्यू के बारे में पढ़ा था कि हमारे पास फ़ॉन्ट मेन्यू के अंदर कौन कौन सी ऑप्शंस अवेलेबल हैं जिनकी वजह से हम अपने डॉक्यूमेंट की एडिटिंग कर सकते हैं, उसकी फॉर्मेटिंग कर सकते हैं और उसको ज़्यादा अट्रैक्टिव और यूज़फुल बना सकते हैं। उसके अंदर हमने फ़ॉन्ट स्टाइल पुल डाउन मेन्यू के बारे में देखा था, फ़ॉन्ट साइज़ कैसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं हमने वो देखा था। फिर हमने बोल्ड, इटैलिक और अंडरलाइन की ऑप्शंस के बारे में पढ़ा था और स्ट्राइक थ्रू और सुपरस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट के बारे में पढ़ा था। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है स्टाइल्स, कि हम अपने डॉक्यूमेंट्स को, हमारे टेक्स्ट को जो है वो स्टाइलिंग कैसे दे सकते हैं, कैसे उसमें स्टाइल ऐड कर सकते हैं ताकि वो जो यूज़र है या जो इंटरेक्ट करता है कोई भी हमारे डॉक्यूमेंट के साथ, वो उसको समझने में मदद देगा, वो आसानी से इसको समझ सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। द स्टाइल टूल बार अलाउज यू टू ऐड प्री फॉर्मेटेड स्टाइल टू योर टेक्स्ट। तो जो हमारे पास स्टाइल टूल बार है, ये हमारे पास प्री फॉर्मेटेड स्टाइल्स होते हैं, कुछ पहले से मुज़य्यन, कुछ पहले से सेट शुदा, तयशुदा जो हैं वो स्टाइल्स इसके अंदर मौजूद होते हैं, जिनको हम क्विकली जो है वो आसानी से अप्लाई कर सकते हैं जस्ट वन क्लिक के साथ। तो ये हमारे लिए बहुत ही यूज़फुल है, ये हमारे वक्त को बचाएगा। अगर हम ये यूज़ करते हैं स्टाइल तो इससे हमारे वक्त की भी बचत होगी और हम अपना काम ज़्यादा आसानी और तेज़ी से कर सकते हैं। तो स्टाइल का जो ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है, ये होम के टैब में अगर आप जाएंगे तो ये हमारे पास एक स्टाइल की बार आ रही है जिसके अंदर आप देख रहे हैं डिफरेंट ABCD लिखा हुआ नज़र आ रहा है आपको, मुख्तलिफ बने हुए हैं। तो ये क्या काम करते हैं कि आप जिस पॉइंट पे भी आप मौजूद हो या जो भी टेक्स्ट आपका सिलेक्टेड हो, इनमें से कुछ जो ऑप्शन हैं वो आपके सिलेक्टेड टेक्स्ट पे काम करेंगी और कुछ जो है वो एज आ होल जो आपकी हेडिंग या टाइटल, जो आपका जिधर आपका ब्लिंकर या कर्सर मौजूद होगा उस पे एक्ट करेंगी। मिसाल के तौर पे अगर मैं आपको ये आपके सामने एक वर्ड को मैंने सिलेक्ट कर लिया, सिलेक्ट करने के बाद अगर हम इनको इम्प्लीमेंट करें तो ये सबसे पहले जो है ये बेसिक है, वेरी बेसिक, जो अभी करंट जिस स्टाइल में ये हमारा टेक्स्ट मौजूद है ये वो है एम्फसाइज। तो इसके बाद है वो हेडिंग 1 है। हम जैसे ही उसके ऊपर अपना कर्सर लेके गए हैं तो क्या किया उसने, उसको हेडिंग स्टाइल में कर दिया और काफ़ी ज़्यादा बड़े साइज़ में कर दिया है। इसके बाद हेडिंग 2 है। हेडिंग 2 में वो क्या करता है, हेडिंग 1 पे आपने इसको अगर गौर किया हो तो सिलेक्टेड टेक्स्ट के अलावा उसने होल जो हमारे पास ये एक पैराग्राफ था, ये जो 2 लाइंस का, उसने सारे पे ये हेडिंग 1 अप्लाई कर दी। जबकि हम हेडिंग 2 पे आए हैं तो उसने जो सिलेक्टेड टेक्स्ट जो सिलेक्टेड वर्ड था अलाउज, सिर्फ उस पे ही उसने अप्लाई किया, इम्प्लीमेंट किया अपनी इस फॉर्मेटिंग का। तो ये चीज़ें आपने ध्यान में रखनी है। इनमें से कुछ ऑप्शन जो हैं वो ऑटोमेटिकली अगर आप सेलेक्ट ना भी करें तो वो एज आ होल जो आपका पैराग्राफ या आपकी हेडिंग या आपकी जो लाइन होगी उस पर वो इम्प्लीमेंट कर देगा इस ऑप्शन को। अदरवाइज़ जो आपका सिलेक्टेड हिस्सा है तो उस पर वो अब इम्प्लीमेंट कर देगा। तो बेहतर यही है आप इसको सिलेक्ट कर लें, जितने भी हिस्से पे आप अपनी ये वाली हेडिंग, ये स्टाइल आप अप्लाई करना चाहते हैं तो बेहतर तो यही है कि आप उसको सिलेक्ट कर लें टेक्स्ट को पहले। तो इसके बाद अगर हम ये थर्ड ऑप्शन देखें, ये हेडिंग 3 है। ये भी क्या करता है, इसने जो सिलेक्टेड टेक्स्ट है सिर्फ उसको उस पर इम्प्लीमेंट किया है। उसके पास बाद 4 है, ये उसने पहली जो हमारे पास बड़ी हेडिंग थी उससे निस्बतन छोटे स्टाइल में इसको किया है, बोल्ड और लफ्ज़ों को बड़ा। उनका फ़ॉन्ट जो है वो इतना ज़्यादा बड़ा भी नहीं है और जो बोल्ड है वो तो सेम ही होगा। उसके अलावा हेडिंग 7 है, ऐसे ही नॉर्मल है, अगर आपने नॉर्मल करना है इसको तो ये कर सकते हैं। स्ट्रॉन्ग है, स्ट्रॉन्ग में जो सिलेक्टेड हिस्सा होगा वो उसको बोल्ड कर देगा, बाकी टेक्स्ट आपका एज इट इज़ रहेगा। नो स्पेस है, अगर आपने स्पेस दी हुई है एक्स्ट्रा तो वो उसको आपके जो वर्ड्स हैं उनके दरमियान स्पेस को कम कर देगा। तो उसके बाद ये टाइटल है, ये क्या करता है, ये भी आपके जो वर्ड्स हैं उनको ज़्यादा बड़ा कर देता है हेडिंग की शक्ल में। तो इसके अलावा हमारे पास और भी हैं, ये जो आपके पास नीचे बटन है, आप अगर इस पर क्लिक करेंगे तो वो मज़ीद आपको नीचे जो बाकी के ऑप्शन हैं आपके पास प्री फॉर्मेटेड, प्री डिफाइंड जो आपके पास स्टाइल्स हैं वो शो करा देगा। इनको भी अगर आप अप्लाई करना चाहें तो आप, ये सब टाइटल है, ये सब टाइटल की शक्ल में उसको कर देगा। ये सब टाइटल एम्फसाइज है कि उनको उसने इटैलिक भी कर दिया और उनको एडजस्ट भी कर दिया। इसके अलावा इंटेंस एम्फसाइज है, जैसे जैसे आप इनके ऊपर कर्सर लेके जाएंगे आप देखेंगे कि जो भी आपका सिलेक्टेड टेक्स्ट है वो इफ़ेक्ट हो रहा है उस पर, ये फॉर्मेटिंग जो है, ये स्टाइल जो है ये अप्लाई होता जा रहा है। ऐसे ये इंटेंस है।
تو اس طرح آپ یہ جو پری فارمیٹڈ یا پری ڈیفائنڈ فونٹ یہ سٹائلز ہیں جن کے اندر فونٹ بھی ہے، ہیڈنگ بھی دی ہوئی ہے، اس کے اندر انہوں نے بلٹس اینڈ نمبرنگ بھی دی ہوتی ہے، اس کے علاوہ اس میں بولڈ اٹیلک کی بھی مختلف جو ہے وہ پری ڈیفائنڈ آپشنز موجود ہوتی ہیں۔ تو آپ اپنی ضرورت کے مطابق، ریکوائرمنٹ کے مطابق آپ بجائے اس کے کہ الگ الگ آپ چیزوں پہ امپلیمنٹ کریں، الگ الگ چیزوں پہ آپ بولڈ ٹیکسٹ اٹیلک، بولڈ اٹیلک انڈرلائن کی آپشنز یوز کریں اور اس کا فارمیٹ سیٹ کریں، تو آپ یہاں سے پری ڈیفائنڈ جو ہے وہ فارمیٹنگ سلیکٹ کر کے اپنے ڈاکیومنٹ پہ کام کر سکتے ہیں اور اس سے آپ کا وقت بھی بچے گا۔ تو اس کے علاوہ اسی کے بقیہ حصے میں جو آپ کے پاس یہ نیچے کو ایرو ہے، اس پہ کلک کریں گے تو اس کے بقیہ حصے میں بھی ہمارے پاس 2-3 میں ہے سیو سلیکشن ایز اے نیو کوئک سٹائل، کہ اگر آپ نے نیو کوئک جو سلیکٹ کیا ہوا ہے، آپ کی جو فارمیٹنگ ہے اس کو نیو کوئک سٹائل کے طور پہ آپ سیو کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر لیں۔ مثال کے طور پہ آپ نے خود سے کوئی آپ نے اس کے اوپر فارمیٹنگ اپلائی کی ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ ان فیوچر مستقبل میں آپ اسی فارمیٹنگ کو دوبارہ یوز کرنا چاہتے ہیں، تو آپ اس کو جو سلیکٹڈ اس کی سلیکشن کر کے جو سلیکٹڈ ٹیکسٹ ہوگا، جو حصہ ہوگا، اس پہ کلک کریں گے سیو سلیکشن ایز اے نیو کوئک سٹائل، تو وہ کیا کرے گا، وہ آپ کی فارمیٹنگ کو سیو کر دے گا اور یہ جو ہمارے پاس پری فارمیٹنگ ہمارے پاس موجود ہیں سلیکشنز، ہمارے فارمیٹنگز ان میں ایڈ کر دے گا۔ تو نیکسٹ آپ جب بھی آپ نے وہ فارمیٹنگ اپلائی کرنی ہو تو آپ کیا کر سکتے ہیں، اس پہ کلک کریں گے تو آپ کے ڈاکیومنٹ کی سیم ویسے ہی وہ فارمیٹنگ کر دے گا۔ تو اس کے علاوہ کلیئر فارمیٹنگ ہے ہمارے پاس آپشن، اگر آپ نے ساری فارمیٹنگ کو کلیئر کرنا ہے سلیکٹڈ حصے کی تو آپ اس پہ کلک کریں گے تو جو بھی آپ نے فارمیٹنگ کی ہوئی ہے اس سلیکٹڈ ٹیکسٹ پہ وہ اس کو کلیئر کر دے گا۔ تو اس کے علاوہ یہ چینج سٹائل کا آپشن ہے ہمارے پاس، اگر آپ اس پہ کلک کرتے ہیں تو وہ ہمارے پاس سٹائل سیٹ دے دیتا ہے۔ یہ ہمارے پاس کچھ مزید سٹائلز ہیں جن کو آپ اپلائی کر سکتے ہیں، امپلیمنٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس یہ ریسیٹ ٹو کوئک سٹائل فرام ٹیمپلیٹ ہے، ریسیٹ ڈاکیومنٹ کوئک سٹائل ہے، سیو ایز کوئک سٹائل سیٹ ہے، تو یہ آپشنز بھی آپ یوز کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ سیٹ ایز ڈیفالٹ کا آپشن ہے۔ اس کے علاوہ کچھ اور آپشنز ہمارے پاس موجود ہیں، یہ جو ہمارے پاس چھوٹا سا بٹن ہے، یہ اگر ہم اس پہ کلک کریں اور سٹائلز کی جو شارٹ کٹ کی ہے یہ ہمیں بتا رہا ہے آلٹ کنٹرول شفٹ ایس ہے، تو شارٹ کٹ کی تھوڑی سی لینتھی ہے، لمبی ہے، اگر آپ یاد رکھنا چاہیں تو وہ بھی ویل اینڈ گڈ، ادروائز یہ آپ کے سامنے ہی مینیو ہے، ہوم کے بار میں ہوم کے ٹیب کے اندر آپ کے پاس یہ سٹائل کی آپشن موجود ہے، تو آپ کوئکلی یہاں پہ جا سکتے ہیں۔ اگر آپ یہاں پہ کلک کریں گے تو ایک اور ڈراپ ڈاؤن ونڈو اوپن ہو گئی ہے جس کے اندر وہ شو پریویو کا آپشن دے رہا ہے، ڈسیبل لنکڈ سٹائل کا دے رہا ہے آپشن، اور یہ سب سے پہلے ہے نیو سٹائل۔ اگر آپ نے کوئی نیو سٹائل ایڈ کرنا ہے، مثال کے طور پہ فارمیٹنگ سیٹ کرنی ہے خود سے، تو وہ آپ یہاں پہ ایڈ کر کے اس کو اوکے کریں گے تو نیو سٹائل ایڈ ہو جائے گا۔ اس کے بعد ہمارے پاس یہ سٹائل انسپیکٹر آپشن موجود ہے، یہ کیا کرتا ہے کہ یہ آپ نے کیا کیا فارمیٹنگ اپلائی کی ہوئی ہے کسی سلیکٹڈ حصے کو، اگر آپ نے یہ جاننا ہے کہ آپ نے اس کے اندر کیا کیا فارمیٹنگ اپلائی کی ہے وہ آپ کو دکھا دیتا ہے۔ مثال کے طور پہ جو ہمارا سلیکٹڈ ورڈ تھا، ہم نے اس پہ ہی اگر ہم نے چیک کیا کہ سٹائل انسپیکٹر کے اس نے کہ یہ بتائے ہمیں ہم نے اس پہ کون کون سا سٹائل اپلائی کیا ہوا ہے، تو وہ ہمیں بتا رہا ہے جی پیراگراف فارمیٹنگ نارمل ویب ہے پلس ڈیفالٹ پیراگراف فونٹ وہ نان دے رہا ہے کیونکہ ہم نے اس کے اوپر فی الحال کوئی فارمیٹنگ اپلائی نہیں کی۔ تو اب ہم اس کو تھوڑا سا مختلف کر کے دیکھتے ہیں، مثال کے طور پہ ہم اسی سلیکٹڈ حصے کو بولڈ بھی کر دیتے ہیں، انڈرلائن بھی کر دیتے ہیں اور اٹیلک بھی کر دیتے ہیں۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں جی یہ ہمارا جو سلیکٹڈ ورڈ ہے اس کے اوپر کون کون سی فارمیٹنگ اپلائی ہوئی ہے، تو یہاں پہ ہم اگر جا کے سٹائل انسپیکٹر پہ کلک کریں گے تو وہ ہمیں بتا رہا ہے جی آپ کا جو اس پہ پلس بولڈ یہ ڈیفالٹ ٹیکسٹ لیول فارمیٹنگ وہ بتا رہا ہے کہ ڈیفالٹ پیراگراف فونٹ ہے، تو بولڈ بھی ہے، یہ اٹیلک بھی کیا ہوا ہے اور یہ انڈرلائن بھی کیا ہوا ہے۔ تو یہاں پہ آپ اس کو کلیئر آل بھی کر سکتے ہیں، اگر آپ نے اس کی فارمیٹنگ ختم کرنی ہو کلیئر آل کریں گے تو وہ کیا اس نے کیا، اس کی فارمیٹنگ کو ختم کر دیا ہے۔ ایسے ہی یہ ہمارے پاس ایک اور آپشن موجود ہے مینیج سٹائل کی، کہ آپ نے جو اس کو سٹائل دیا ہوا ہے، جو آپ کے پاس نمونے موجود ہیں سٹائلز کے، جو آپ کا سٹرونگ ہے سٹائل 11 21 3، آپ کیا کر سکتے ہیں، آپ ان سٹائلز کو موڈیفائی کر سکتے ہیں، ان کی جو بھی ان کی سٹائلنگ پہلے سے موجود ہے، پہلے سے اویلیبل ہے، آپ اس میں رد و بدل کر سکتے ہیں، چینجنگ کر سکتے ہیں اور اس کو ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ جو بھی آپ نے دونوں میں سے چیز امپلیمنٹ یا اپلائی کرنی ہے وہ کرنے کے بعد آپ اوکے کریں گے تو آپ کی جو ایڈیٹنگ ہے، جو آپ نے اس میں چینجنگ ہے وہ سیو ہو جائے گی۔
तो इस तरह से आप ये जो प्री डिफाइंड एक स्टाइल का हमारे पास टैब मौजूद है जिसके अंदर मुख्तलिफ ऑप्शंस हैं प्री फॉर्मेटेड स्टाइल्स की, आप उनको यूज़ करते हुए आप अपने डॉक्यूमेंट को जो है वो ज़्यादा अट्रैक्टिव और जो यूज़र होता है जो आपका डॉक्यूमेंट के साथ इंटरेक्ट करने वाला होता है उसके लिए यूज़फुल और समझने में आसान बना सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। हमारे अगले लेक्चर में हम अलाइनमेंट एंड स्पेसिंग के बारे में पढ़ेंगे कि ये हमारे डॉक्यूमेंट की फॉर्मेटिंग में क्या किरदार अदा करते हैं और इनकी क्या अहमियत है। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, हमारे चैनल का भी, और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी उसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। अल्लाह हाफिज़।